उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। मैं इमरान से चंद बातें कर लूं, उसके बाद तुम्हारे लिए भी फैसला करता हूं। तुमने अब तक होटलों में रक्स किए हैं, अब यहाँ इस कमरे में जो रक्स होगा वो शायद इससे पहले कभी किसी ने ना देखा होगा। फिलिप ने सर्द लहजे में सागोरी से मुखातिब होकर कहा, और सागोरी के दिल में फिलिप के लिए नफरत की एक तेज लहर सी दौड़ गई। तो मिस्टर अली इमरान, मेरा ख्याल है काफ़ी बातें हो गई हैं, अब तुम्हें इस जहान से रुखसत ही कर दिया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। फिलिप ने मुंह बनाते हुए इमरान से मुखातिब होकर कहा, इस जहान रंगो दू तो सबने चले जाना है मिस्टर फिलिप, कोई आगे कोई पीछे, इससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। मैं तुमसे सिर्फ एक बात पूछना चाहता हूं कि एक्रीमिया वालों को क्या सिर्फ तुम जैसा अहमक की अटान भेजने के लिए मिला था, जो यहाँ रक्स देखने की महफिलें बर्पा करता फिर रहा है, और जिसे इतनी बात भी मालूम नहीं कि जिस लेबॉर्ट्री की हिफाजत के लिए वो यहाँ आया है वो तबाह होने वाली है। इमरान ने सर्द लहजे में बात करते हुए कहा, एक अहमक आदमी को दूसरे भी अहमक ही नजर आते हैं, तो तुम्हारा ख्याल है कि मैंने लेबॉर्ट्री को नजरअंदाज कर रखा है? ऐसी कोई बात नहीं, लेबॉर्ट्री के इलाके में दाखिल होने वाली एक मक्खी भी मेरी नजरों से ओझल नहीं हो सकती। फिलिप ने मुंह बनाते हुए कहा, बहुत खूब, तो तुमने वहां मक्खी मार पहुंचा दिए हैं। गुड, अच्छा शुगल है कि बैठे मक्खियां मारते रहें, लेबॉर्ट्री का क्या है वो होती रहे तबाह। मिस्टर फिलिप, तुम्हारा ख्याल है कि मैं यहां तुमसे गपशप लगाने के लिए मौजूद हूं? ऐसी कोई बात नहीं, मेरा मकसद सिर्फ इतना था कि तुम्हें यहां मुकम्मल तौर पर उलझा दिया जाए और इस दौरान लेबॉर्ट्री को तबाह कर दिया जाए। अब तुम देखोगे तुम यहां खड़े क्या कर रहे हो, और तुम्हें मालूम ही नहीं कि वहां क्या हो रहा है। टाइगर, मिस्टर फिलिप को बताओ कि लेबॉर्ट्री में क्या हो रहा है। इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा, लेबॉर्ट्री के इलाके में इस वक्त तेजी से काम हो रहा है और किसी भी लम्हे लेबॉर्ट्री के धमाके से तबाह हो जाएगी। इमरान की दूसरी तरफ खड़े पाकिस्तानी ने बड़े मुतमईन लहजे में जवाब देते हुए कहा, तुम्हारा मतलब ये हुआ कि मैं तुम्हारे साथ बातें करके अपना वक्त ज़ाया कर रहा हूँ? ठीक है, वाकई तुम जैसे थर्ड क्लास लोगों से बात करना वक्त ज़ाया करने के मुतरादिफ है। फिलिप ने इस बार इंतहाई गुस्सेले लहजे में कहा, और फिर तेजी से उसने कोट की इंदरूनी जीप से एक छोटा सा पिस्तौल निकाल लिया। अरे, ये रेस पिस्टल तुम्हारे पास कैसे पहुंच गया? अचानक इमरान ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा, और दूसरे लम्हे उसने इस तरह तेजी से आगे बढ़कर रिवॉल्वर फिलिप के हाथ से चुक लिया कि फिलिप और उसके मुसल्ला साथियों के साथ साथ सागोरी भी हैरत से बुत बनी रह गई। तुम फिलिप के मुंह से हैरत की शिद्दत से भी अल्फाज ही निकल रहे थे कि यकलख्त वो बुरी तरह चीखता हुआ पीछे खड़े साथियों से जा टकराया। उसके साथ ही इमरान ने हाथ में पकड़े हुए पिस्तौल का ट्रिगर दबा दिया तो पिस्तौल में से सुर्ख रंग की शुआ निकलकर उसके एक साथी से और फिर तेजी से घूमती हुई दूसरे साथी से टकराई, और यके बाद दीगरे फिलिप के दोनों साथी जो उठने की कोशिश कर रहे थे जैसे आग के भड़कते हुए खौफनाक शोलों में तब्दील हो गए। इनकी रूह फरसा चीखों से कमरा गूंज उठा। हाँ, अब उठकर खड़े हो जाओ फिलिप, ताकि अब इत्मीनान से बातें हो सके। इमरान ने मुस्कुराते हुए फर्श पर पुश्त के बल पड़े फिलिप से मुखातिब होकर कहा, जाहिर है रेस पिस्टल के रुख अब फिलिप की तरफ था, जो दूसरे लम्हे उछलकर खड़ा हो गया। तुम रस्सियों की गिरफ्त से कैसे आज़ाद हो गए? फिलिप ने होंठ भींचते हुए कहा, मैं पेशे के लिहाज से बाजीगर हूँ, इसलिए इस बात को छोड़ो, ये बताओ कि तुम्हारा एक्रीमिया की किस तंजीम से ताल्लुक है? इमरान ने बड़े बेनियासाना लहजे में बात करते हुए कहा, लेकिन इससे पहले कि उसका फिक्रा खत्म होता, फिलिप वाकई ही बिजली से भी ज्यादा तेज रफ्तारी से हरकत में आया और उसने इंतहाई फुर्ती से इमरान के इस हाथ पर लात मारने की कोशिश की जिस हाथ पर रेस पिस्टल था, मगर इमरान इससे भी ज्यादा तेज रफ्तारी से एक तरफ हटा। मैंने बताया तो है मैं बाजीगर हूं, तुम मुझसे ज्यादा अच्छा शोभा नहीं दिखा सकते। इमरान एक तरफ हटते हुए इंतहाई तंजिया लहजे में कहा, लेकिन फिलिप ने वार नाकाम होकर तेजी से घूमते हुए अपने बाएं हाथ को झटका दिया और इत्मीनान से खड़ा हुआ। इमरान यकलक सिमट कर इकट्ठा हुआ और उसके हलक से बेइख्तियार सिसकारी से निकल गई। उसके साथ ही उसके हाथ से रेस पिस्टल खुद ब खुद निकलकर नीचे फर्श पर गिरा, और फिर इमरान भी इस तरह फर्श पर ढेर होता गया जैसे आटे की खाली होती हुई बोरी ढेर होती है। हा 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 हा, तुमने फिलिप को क्या समझ रखा था? अली इमरान फिलिप के हलक से निकलने वाले कहके से कमरा गूंज उठा। सागोरी इंतहाई हैरत भरे अंदाज में सतून से बंधी हुई ये तमाशा देख रही थी। पहले इमरान ने जिस अंदाज में रस्सियों से बंधा होने के बावजूद इत्मीनान से आगे बढ़कर फिलिप के हाथ से रेस पिस्टल उचक लिया था और उसके दोनों साथियों को आग के शोलों में तब्दील कर दिया था, और फिर फिलिप के हैरत अंगेज फुर्तीले दाव के बावजूद इमरान जिस खूबसूरत अंदाज में इसके दाव से बचा था, उससे इमरान की हैरत अंगेज फुर्ती और महारत पर हैरत हो रही थी। ये यकलख्त फिलिप
کے کسی پوری اسرار حرکت سے عمران کے ہاتھ سے ریس پسٹل کا خود بخود نکل جانا اور پھر عمران کا اس طرح ڈھیر ہو جانا حقیقتاً اس کا ذہن معاف کر گیا تھا، اور تم اب 1 گھنٹے تک اس طرح بے حس و حرکت رہنے کے بعد خود بخود ہلاک ہو جاؤ گے علی عمران۔ مجھے تسلیم ہے کہ تم نے واقعی اپنی مہارت اور پھرتی سے مجھے حیران کر دیا، اور دیکھا جائے تو ایک لحاظ سے تم مجھ پر فتح پا چکے تھے، لیکن میرا نام فلپ ہے۔ میں ہمیشہ اپنے پاس ایک ایسا حربہ رکھتا ہوں جس کا کوئی توڑ نہیں ہوتا، تم دیکھ سکتے ہو، اس لیے دیکھو یہ میرے ہاتھ میں جو گھڑی ہے اس پر میں نے پن پسٹل لگا رکھا ہے، اور میں جس وقت چاہوں اپنی کلائی کی معمولی سی حرکت سے اس میں سے نکلنے والی زہریلی سوئی کو نشانے پر مار سکتا ہوں، اور تم نے دیکھا کہ تم کتنی آسانی سے اس زہریلی سوئی کا شکار ہو گئے۔ فلپ نے انتہائی فاتحانہ انداز میں بات کرتے ہوئے کہا، اپنی بائیں آستین کو ہٹا کر مخصوص ساخت کی گھڑی عمران کو دکھاتے ہوئے کہا، اور پھر آستین برابر کر کے وہ تیزی سے آگے بڑھا اور اس نے عمران کے ہاتھ سے نکل کر فرش پر گرنے والا ریس پسٹل اٹھا کر جیب میں ڈالا، اور پھر مڑ کر اس نے اپنے ساتھیوں کے ہاتھوں سے نکلی ہوئی ایک طرف پڑی مشین گنوں کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے ساتھیوں کی لاشیں جل کر کوئلہ ہو چکی تھی۔ ساگوری کے ذہن پر اس قدر حیرت اور خوف طاری ہو گیا تھا کہ حقیقتاً اسے یہ محسوس ہو رہا تھا جیسے عمران کی بجائے وہ خود بے حس ہو کر کسی مجسمے میں تبدیل ہو چکی ہے، اس کی پلکیں تک نہ جھپک رہی تھی۔ فلپ نے بڑے اطمینان سے ایک مشین گن اٹھائی اور پھر گھوم کر وہ عمران کے ساتھی کی طرف مڑا ہی تھا کہ یکلخت بری طرح چیختا ہوا اچھل کر کمرے کی اکبی دیوار سے اس طرح جا ٹکرایا جیسے گیند دیوار پر ماری جاتی ہے۔ مشین گن اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر ایک طرف جا گری تھی، لیکن دیوار سے ٹکراتے ہی وہ ہوا میں کلابازی کھا کر کھڑا ہونے ہی لگا تھا کہ عمران کا ساتھی یکلخت تیزی سے گھومتا ہوا گول ستون کی دوسری طرف چلا گیا، اور ساگوری نے دیکھا کہ ستون سے ٹکرا کر ایک باریک سی مگر چمکتی ہوئی سوئی فرش پر ایک طرف جا گری۔ میں تمہیں عبرتناک موت ماروں گا، فلپ نے ہتھیانی انداز میں چیختے ہوئے کہا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے جیب میں ہاتھ ڈالا اور ہاتھ ڈال کر ریس پسٹل نکالا ہی تھا کہ عمران کا ساتھی یکلخت گھومتا ہوا واپس اپنی جگہ میں آ گیا، اور اس کی دونوں ٹانگیں فضا میں بلند ہوئیں اور فلپ کے ہاتھ میں پکڑا ہوا ریس پسٹل اڑتا ہوا ایک طرف جا گرا، اور فلپ خود زوردار دھماکہ کھا کر چیختا ہوا اچھل کر پشت کے بل نیچے کوئلہ بنے ہوئے اپنے ساتھی پر جا گرا۔ پھر اس سے پہلے کہ وہ اچھل کر دوبارہ کھڑا ہوتا، عمران کے ساتھی ٹائیگر کا جسم یکلخت ستون کے ساتھ کھسکتا ہوا نیچے زمین کی طرف آیا۔ اس کے ساتھ ہی اس کی دونوں ٹانگیں لکڑی کے بالوں کی طرح فضا میں بلند ہو کر پوری قوت سے اٹھتے ہوئے فلپ کے سینے پر پڑی، اور فلپ ایک بار پھر بری طرح چیختا ہوا نیچے گرا، لیکن اس نے انتہائی پھرتی سے ٹائیگر کی دونوں ٹانگیں پکڑ کر زوردار جھٹکے سے اس کے جسم کو اوپر اٹھایا، اور پھر پلک جھپکنے میں اس کے دونوں گھٹنے بلند ہو کر ٹائیگر کی کمر پر پڑے، لیکن ٹائیگر کا جسم بجلی کی سی تیزی سے مڑ گیا، اور فلپ کے گھٹنے اس کی کمر پر پڑنے کی بجائے اس کے پہلو پر پوری قوت سے ٹکرائے ہی تھے کہ ٹائیگر کے ہاتھ جو ستون کی دوسری طرف بندھے ہوئے تھے ہلکی سی کڑکڑاہٹ کے ساتھ آزاد ہو گئے۔ اس کے ساتھ ہی ٹائیگر کا جسم کسی اڑنے والے سام کے سے انداز میں سمیٹا، اور اس کے بورڈ فلپ کے چہرے پر زوردار رگڑ ڈالتے ہوئے آگے کی طرف بڑھ گئے۔ فلپ کے حلق سے انتہائی خوفناک چیخ نکلی۔ اس نے بے اختیار اپنا بایاں بازو چٹکنے کی کوشش کی تھی کہ ٹائیگر یکلخت جم کھا کر اس کی دوسری سائڈ پر آیا۔ فلپ نے مڑ کر اس پر حملہ کرنے کی کوشش کی، لیکن اسی لمحے ٹائیگر کا بوٹ فلپ کی گردن پر جم گیا۔ اس کے ساتھ ہی ٹائیگر کی ٹانگ نے تیزی سے حرکت کی اور فلپ کا حملہ کرتا ہوا جسم یکلخت واپس فرش پر بے حس ہو کر گر گیا۔ اس کے حلق سے خرخراہٹ کی تیز آوازیں نکلنے لگی۔ ٹائیگر یکلخت پوری قوت سے فضا میں اچھلا، پھر اس کے دونوں جڑے ہوئے پیر فلپ کے فرش پر پڑے، بائیں بازو پر پوری قوت سے پڑے، اور ٹائیگر کا ایک بار جمپ لگا اور واپس پہلے والی پوزیشن میں آ گیا۔ بازو کی ہڈی ٹوٹنے اور فلپ کے حلق سے نکلنے والی بھیانک چیخ کی ملی جلی آوازیں کمرے میں گونج اٹھی۔ اب وہ اپنے بائیں بازو کو حرکت دینے میں معذور ہو چکا تھا۔ ٹائیگر واقعی چھلاوا بنا ہوا تھا۔ ٹائیگر کا پیر دوبارہ اسی طرح فلپ کی گردن پر پڑا، اور جیسے وہ وہاں سے ہلا تک نہ ہو، اور چیختے ہوئے فلپ کے حلق سے ایک بار پھر خڑخڑاہٹ کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ ٹائیگر وہ سوئی جو ستون کے پاس گری ہے وہ اٹھا کر مجھے دکھاؤ، میں زہر کی ماہر ہوں، مجھے دکھاؤ۔ یکلخت ساگوری کو جیسے ہوش آیا، اس نے بے اختیار چیختے ہوئے کہا۔ وہ واقعی ایکڈیمیا میں زہروں کا مضمون نہ صرف پڑھتی رہی تھی بلکہ اس میں اس نے ماسٹر ڈگری لی ہوئی تھی۔ یہ اس کا خاندانی شوق تھا، کیونکہ اٹان کے شاہی خاندان کی روایت چلی آتی تھی کہ وہاں کے اکثر بادشاہوں کے ان کے دشمنوں نے زہر خوانی سے ہلاک کیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ شاہی خاندانوں کے ہر لڑکے اور لڑکی کو زہروں اور اس کے توڑ کے بارے میں باقاعدہ تعلیم دی جاتی تھی۔ عام طور پر یہ تعلیم مقامی سطح تک ہی محدود رہتی تھی، لیکن ساگوری نے ایکڈیمیا کی ایک طبی یونیورسٹی میں اس کی باقاعدہ تعلیم لی تھی اور اس پر ماسٹر ڈگری بھی حاصل کی ہوئی تھی۔ اور اب ٹائیگر اور عمران نے جس دلیری، جوش، ہمت اور پھر انتہائی حیرت انگیز پھرتیلے انداز میں فلپ اور اس کے ساتھیوں کا مقابلہ کیا تھا،
اس سے وہ لاشعوری طور پر بے حد متاثر ہوئی تھی اور اب تک اسے عمران پر غصہ صرف اس بات پر تھا کہ اس نے فون پر اس کا مذاق اڑایا تھا، لیکن اب اس کا سارا شکوہ نہ جانے کیوں خود بخود دور ہو گیا تھا۔ اوہ اچھا، ٹائیگر نے ساگوری کی بات سنتے ہی چونک کر کہا اور پھر تیزی سے مڑ کر اس ستون کی طرف بڑھ گیا جس کے ساتھ وہ بندھا ہوا تھا۔ اس کے بعد ٹائیگر نے ساگوری کو آزاد کر دیا۔ شکریہ، ساگوری نے دونوں کلائیاں یکے بعد دیگرے مسلتے ہوئے کہا۔ شکریہ بعد میں ادا کرنا ساگوری، پہلے اس زہر کا توڑ بناؤ، ٹائیگر نے سرد لہجے میں کہا، اور ساگوری نے سر ہلاتے ہوئے جھک کر سوئی اٹھائی اور پہلے اس کے سرے پر لگائے ہوئے ماتھے کو غور سے دیکھتی رہی، پھر اس نے اسے ناک کے قریب لے جا کر سونگھنا شروع کیا، مگر دوسرے لمحے اس کے چہرے پر مایوسی کے آثار نمودار ہو گئے۔ نہیں، یہ نہ جانے کون سا زہر ہے، مجھے اس کے بارے میں معلومات نہیں ہے، حالانکہ میرا خیال تھا کہ میں دنیا کے ہر زہر اور اس کے توڑ کے بارے میں جانتی ہوں، ساگوری نے انکار کے انداز میں سر ہلاتے ہوئے کہا، اور ٹائیگر کا چہرہ بدل گیا، اس کے ہونٹ بھینچ گئے اور وہ تیزی سے فرش پر پڑے ہوئے عمران کی طرف بڑھا جو فرش پر پہلو کے بل بے حس حرکت پڑا تھا۔ ٹائیگر جیسے ہی اس پر جھکا، اس کا خدنج اور خوف کو ایک جھٹکا لگا، کیونکہ عمران کے چہرے پر سوجن نظر آ رہی تھی، اس کی آنکھیں بتا رہی تھی کہ وہ اب نیم بے ہوشی کے عالم میں ہے۔ اسی لمحے فلپ کی وہ بات اس کے کانوں میں گونج اٹھی کہ عمران 1 گھنٹے بعد خود بخود مر جائے گا، اور عمران کو سوئی لگے اس کے خیال کے مطابق بہرحال 15-20 منٹ تو گزر ہی چکے تھے۔ ساگوری پلیز کوئی طریقہ بتاؤ، عمران صاحب کو اگر کچھ ہو گیا تو سمجھو دنیا میں قیامت ٹوٹ پڑے گی، لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں افراد مر جائیں گے، اور ساگوری پلیز کچھ سوچو۔ ٹائیگر نے گھوم کر اپنے پیچھے کھڑی ساگوری کو دونوں بازوؤں سے پکڑ کر بری طرح جھنجھوڑتے ہوئے ہسیانی انداز میں کہا، پہاڑی بابا کے پاس لے چلو اسے، وہ زہروں میں دنیا کا سب سے بڑا ماہر ہے، جلدی لے چلو، وہ ضرور اس کا توڑ ڈھونڈ لے گا۔ ساگوری نے بھی چیختے ہوئے کہا، اور ٹائیگر ساگوری کے بازو چھوڑ کر تیزی سے پلٹا، اس نے جھپٹ کر عمران کو اٹھا کر کاندھے پر لادا، اس طرح تیزی سے کمرے کے دروازے کی طرف بڑھا جیسے وہ دشمن کے اڈے کی بجائے اپنے گھر میں ہو۔ رک جاؤ، یہ دشمن کا اڈا ہے، میں پہلے جاؤں گی، ساگوری نے چیخ کر کہا، پھر اس نے اچھل کر ایک طرف پڑی ہوئی مشین گن باہر نکالی اور اٹھاتی ہوئی دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ دروازہ کھول کر وہ باہر نکلی تو ایک راہداری میں موجود تھی۔ ٹائیگر عمران کو اٹھائے اس کے پیچھے تھا۔ راہداری کا اختتام ایک برآمدے پر ہوا، مگر برآمدہ بھی خالی پڑا تھا، وہاں کوئی آدمی نہ تھا۔ برآمدے کے باہر سیاہ رنگ کی ایک بڑی سی کار موجود تھی، اور اس چھوٹی سی کوٹھی ان کے علاوہ اور کوئی فرد نہ تھا۔ کار میں ڈالو اسے، جلدی کرو، میں پھاٹک کھولتی ہوں، شاید قسمت ہمارا ساتھ دے رہی ہے، یہاں کوئی اور آدمی موجود نہیں ہے، ساگوری نے چیخ کر کہا، اور بے تحاشا دوڑتی ہوئی پھاٹک کی طرف بڑھ گئی۔ ٹائیگر نے انتہائی پھرتی سے کار کا عقبی دروازہ کھول کر عمران کو کار کی سیٹوں کے درمیان لٹا دیا تاکہ کار چلنے سے اسے چوٹ نہ لگے۔ عمران کے چہرے پر سوجن نہ صرف کافی بڑھ گئی تھی بلکہ اب اس کی نیم آنکھیں بھی بند ہو چکی تھی اور چہرے پر ہلکی ہلکی سبزی سی جھلکنے لگی تھی۔ اس دوران ساگوری کار کا دروازہ کھول کر ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گئی، جبکہ ٹائیگر سائٹ والی سیٹ پر جا کر بیٹھ گیا۔ اوہ، انجیکشن میں تو چابی بھی نہیں ہے، میں جا کر اس فلپ کی جیب سے چابی نکال لاؤں، ساگوری نے دروازہ کھول کر نیچے اترتے ہوئے کہا۔ تم ادھر سائٹ پر بیٹھو، میں چلاتا ہوں اسے، ٹائیگر نے تیز لہجے میں کہا، اور اچھل کر وہ ڈرائیونگ سیٹ پر پہنچا۔ اس نے واقعی انتہائی حیرت انگیز پھرتی سے کار کے سٹیئرنگ باکس کے نیچے ہاتھ ڈال کر فیوز باکس میں جاتی ہوئی ایک تار کو انگلی سے پکڑ کر زوردار جھٹکا دے کر توڑا، اور پھر جب تک ساگوری کار کے سامنے سے گھوم کر دوسری طرف سائڈ سیٹ پر بیٹھی، ٹائیگر فیوز باکس میں جاتی ہوئی دوسری تار بھی توڑ چکا تھا۔ دوسرے لمحے اس نے دونوں تاروں کو آپس میں جوڑ کر لوہے سے لگایا تو کار کا انجن ایک چھری لے کر چل پڑا۔ ٹائیگر نے جڑی ہوئی تار کو چھوڑا اور کار کو تیزی سے بیک کر کے اس قدر تیزی سے گھمایا کہ ساگوری کے حلق سے چیخ نکلتے رہ گئی، اور کار کسی لٹو کی طرح گھومی اور پھر آندھی اور طوفان کی طرح پھاٹک کی طرف بڑھنے لگی۔ صرف ایک لمحے کے لیے پھاٹک پر رکنا تاکہ یہ دیکھ لوں کہ ہم کہاں موجود ہیں، ساگوری نے چیختے ہوئے کہا، اور ٹائیگر نے ہونٹ بھینچتے ہوئے پھاٹک سے کار انجن والا حصہ باہر نکالتے ہی بریک پیڈل پوری قوت سے دبا دیا اور کار کے پہیے طویل چیخ مار کر زمین پر جم گئے۔ اوہ، میراش کالونی ہے یہ، ٹھیک ہے، دائیں طرف موڑ دو، ساگوری نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہا، اور دوسرے لمحے کار ایک جھٹکے سے دائیں طرف مڑ گئی۔ تمہیں بتاتی جاؤں گی، راستہ بتاتی جاؤ ساگوری، کاش کار کے بجائے کوئی جہاز ہوتا، ٹائیگر نے ہونٹ بھینچتے ہوئے کہا، بس سیدھے چلے جاؤ، اگلے چوک سے دائیں طرف کو مڑ جانا، ساگوری نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ کار واقعی انتہائی رفتار سے دوڑتی ہوئی آگے بڑھی جا رہی تھی۔ اگلے چوک کے قریب پہنچتے ہی ٹائیگر نے اس قدر تیز رفتاری سے کار کو دائیں طرف موڑا کہ ساگوری کے حلق سے بے اختیار چیخ نکل گئی۔ کار دو پہیوں پر اٹھتی ہوئی اس قدر برق رفتاری سے موڑ پر گھوم کر آگے بڑھی تھی کہ ساگوری کی آنکھیں خود بخود بند ہو گئی تھی۔ آہستہ
चलाओ वरना एक्सीडेंट हो जाएगा। सागोरी ने इंतहाई खौफजदा अंदाज में कहा। तुम आहिस्ता की बात कर रही हो, मेरा दिल चाह रहा है कि कार उड़ाने लगूं। टाइगर ने होंठ भींचते हुए कहा। सड़क पर चलती हुई ट्रैफिक के दरमियान से कार इस तरह तेजी से निकाल कर लिए जा रहा था कि सागोरी की आंखें खौफ और हैरत से कानों तक फैल चुकी थी। इसकी ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया था। उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे हर आने वाले लम्हे में वो खौफनाक एक्सीडेंट का शिकार होने वाली है। लेकिन टाइगर के हाथों में तेजी से घूमता हुआ स्टीयरिंग हर बार कार को साफ निकाल कर ले जाता। बाएं तरफ और फिर सीधे पहाड़ों पर। सागोरी के हलक से बेइख्तियार अल्फाज निकले और दूसरे लम्हे एक बार फिर वो बुरी तरह चीख पड़ी, क्योंकि टाइगर ने पहले से भी ज्यादा रफ्तार से अगले चौक से कार को बाएं तरफ मोड़ दिया था। तो तुम पागल हो गए हो, रोक दो कार, रोक दो। कार को सीधे होकर एक बार फिर तेजी से आगे बढ़ते हुए देखकर सागोरी ने हिस्यानी अंदाज में कहा। वो वाकई इंतहाई खौफजदा हो चुकी थी। दहशत और खौफ से उसके जिस्म का रवा रवा कांपने लगा। खामोश बैठी रहो, कुछ नहीं होता, ये नामुराद कार ही फटी चढ़सी है, दौड़ ही नहीं रही, चींटी भी इससे तेज दौड़ती होगी, टाइगर ने सर लहजे में कहा। टाइगर के लहजे में ना जाने क्या बात थी कि सागोरी बेख्तियार खौफ से सिमट कर रह गई। उसे यूं महसूस हुआ था जैसे टाइगर की बजाय कोई खौफनाक भूखा भेड़िया घुराया हो। कार की रफ्तार इस कदर तेज थी कि अब दूसरी कारें उसकी आवाज सुनते ही खुद ही इधर उधर होती जा रही थी। फिर एक ट्रैफिक सार्जेंट सायरन बचाता हुआ कार के पीछे चल पड़ा। अरे सार्जेंट को मुतमईन करना होगा वरना अभी ट्रैफिक पुलिस सारा रास्ता ब्लॉक कर देगी, सागोरी ने चौंक कर कहा। वो शायद इस तरह टाइगर को इस खौफनाक रफ्तार से कार चलाने से रोकना चाहती थी। गोली मार कर उड़ा दो उसे, टाइगर ने उसी तरह घुराते हुए लहजे में कहा। लेकिन कार की रफ्तार उसने कम ना की और 8 सिलेंडर इंतहाई ताकतवर इंजन की हामिल कार की रफ्तार वाकई इस कदर खौफनाक हद तक तेज थी कि हैवी मोटरसाइकिल सवार ट्रैफिक सार्जेंट बावजूद कोशिश के इस तक ना पहुंच सका और फिर आहिस्ता आहिस्ता उसका सायरन पीछे रह गया। फिर उन्होंने आगे 2 ट्रैफिक पुलिस की गाड़ियों को सड़क पर इस तरह खड़े देखा जैसे उन्होंने रास्ता ब्लॉक कर रखा हो। लेकिन टाइगर का चेहरा पत्थर की तरह सख्त हो रहा था और कार उसी तरह आंधी और तूफान की तरह इन पुलिस कारों की तरफ बढ़ी जा रही थी। ओ ओ ओ रोक लो, हम सब मर जाएंगे, रोक लो, सागोरी ने खौफ से चीखते हुए कहा। खामोश बैठी रहो वरना गर्दन तोड़ दूंगा, टाइगर ने कुर्राते हुए कहा और सागोरी बेख्तियार आंखें बंद करके सीट से नीचे की तरफ खिसक गई। उसका अंदाज कतन लाशऊरी था। दूसरे लम्हे कार एक खौफनाक धमाके से कितार में खड़ी हुई दोनों कारों से टकराई। चूंकि टाइगर ने कार को ऐन उनके दरमियानी हिस्से से टकराया था, इसलिए एक कार के बोनट और दूसरे कार की डिग्गी से टाइगर की कार खौफनाक धमाके से टकराती हुई उसी तरह आगे की तरफ बढ़ती गई थी, जबकि दोनों कारें धक्का खाकर लट्टू की तरह घूमती और फिर एक दूसरे से ही दोबारा खौफनाक धमाके से टकरा गई। उसी लम्हे दोनों साइडों से टाइगर की कार पर रिवॉल्वरों से फायरिंग की गई, लेकिन जाहिर है टाइगर की कार की रफ्तार इस कदर तेज थी कि जब तक फायर होते वो इनकी रेंज से कहीं आगे पहुंच चुकी थी। फिर अगले चौक पर टाइगर ने कार को दाएं तरफ उसी तेज रफ्तारी से मोड़ा और कार एक बार फिर पहियों पर उठती हुई मोड़ काटकर फिर एक धमाके से सड़क पर गिरी और टायरों ने जोरदार चीखें निकालने के बावजूद सड़क को फिर पकड़ लिया था। अब कार पहाड़ी पर चढ़ी जा रही थी। टाइगर बिल्कुल किसी रोबोट की तरह कार चला रहा था। उसके चेहरे या अंदाज से किसी तरह भी यह महसूस ना होता था कि वो कोई इंसान है। सागोरी अब फिर ऊपर को उठकर सीट पर बैठ गई, लेकिन इसका चेहरा पसीने में डूबा हुआ था और आंखों से शदीद तरीन दहशत के आसार नुमाया थे। फिर उनको एक जगह रहाइशगाह नजर आई। अब तो रोक लो, सागोरी के हलक से एक बार फिर चीख निकली और इसी लम्हे टायरों की तेज चीखों से इर्द गिर्द का माहौल गूंज उठा और कार ठीक इस पहाड़ी रहाइशगाह की दीवार के साथ जाकर एक झटके से रुक गई। जल्दी करो, इस बाबा को इलाज के लिए तैयार करो, टाइगर ने तेज लहजे में कहा और फिर बिजली की सी तेजी से कार का दरवाजा खोलकर नीचे उतरा और रुकमी दरवाजा खोलकर वो सीटों के दरमियान पड़े इमरान पर झुक गया। इमरान की हालत पहले से ज्यादा खराब हो चुकी थी, लेकिन बहरहाल वो अभी जिंदा थी। उसी लम्हे रहाइशगाह के दरवाजे में एक लंबे कद और इंतहाई दुबले जिस्म का बूढ़ा बाहर निकला। पहाड़ी बाबा, मैं सागोरी हूँ, आपकी शागिर्द। ये इमरान साहब को जहरीली सुई मारी गई है, इसका इलाज करें, सागोरी ने पहाड़ी बाबा को देखते ही चीख कर कहा। मगर इस तरह का कार रोकने का क्या मतलब, मैं तो घबरा गया था, पहाड़ी बाबा ने इंतहाई खश्कमीन लहजे में कहा। वो शायद कार के टायरों की खौफनाक चीखों की आवाजें सुनकर बाहर आ गया था। बाबा जी, आप इमरान साहब को देखें, ये दुनिया का सबसे कीमती इंसान है, टाइगर ने कांधे पर लदे हुए इमरान को हाथों पर डालकर बाबा के सामने करते हुए इंतहाई परेशान लहजे में कहा। ये सुई है बाबा जी जो उससे मारी गई है, सागोरी ने अपनी जैकेट की साइड पर से उड़ी हुई सुई निकालकर दिखाते हुए कहा और टाइगर के चेहरे पर पहली बार सागोरी के लिए तहसीन के आसार उभरे, क्योंकि
क्योंकि उससे तो मालूम ही ना था कि सागोरी ने किस वक्त सुई अपनी जैकेट में अड़ा ली थी। ओह, इसे तो टाकिशु जहर दिया गया है, इसका तो कोई इलाज नहीं है, सिर्फ वक्ती तौर पर इसका असर दूर हो सकता है, मुस्तकिल नहीं। बाबा ने सुई को हाथ को बगौर देखते हुए कहा। टाकिशु, ये कौन सा जहर है बाबा जी? मैं तो ये नाम पहली बार सुन रही हूँ। सागोरी ने हैरान होकर पूछा। बेटे, ये जहर अफ्रीकी दलदली इलाके में पाए जाने वाले एक नायाब नस्ल के सांप का जहर है। इस सांप को टाकिशु कहा जाता है। ये सांप बेहद नायाब है, मैंने भी जिंदगी में सिर्फ एक बार सांप को देखा था। अफ्रीका के विच डॉक्टर इसका सिर्फ वक्ती इलाज कर सकते हैं, मुस्तकिल नहीं, बाबा ने जवाब देते हुए कहा। बाबा जी, वजाहतों बाद में भी होती रहेंगी, पहले वो वक्ती इलाज तो करें, टाइगर ने तेज लहजे में कहा। ओह हाँ, अंदर ले आओ, इसे जल्दी करो, पहले भी काफी वक्त ज़ाया हो गया है, शहर काफी फैल गया है, बाबा ने कहा और मुड़कर दरवाजे की तरफ बढ़ गया। टाइगर इमरान को दोनों हाथों में उठाए तेजी से उसके पीछे बढ़ा, जबकि सागोरी उसके पीछे थी। एक तवील राहदारी से गुजरने के बाद बाबा सीढ़ियां उतरकर एक बड़े तहखाने में आ गया जो लेबॉर्ट्री लगती थी। दीवारों के साथ लगी हुई अलमारियां अजीब गरीब डिजाइन और वसा की मुख्तलिफ रंगों की बोतलों से भरी हुई थी। हर बोतल में अजीब गरीब किस्म की जड़ी बूटियों का ढेर मौजूद था। एक तरफ बारीक जाली वाला बड़ा सा कैबिन था जिसमें सांप और अस्ते बंद थे। बाबा के कहने पर तहखाने के दरमियान में मौजूद एक बड़ी सी मेज पर टाइगर ने इमरान को लिटा दिया। बाबा तेजी से एक अलमारी की तरफ बढ़ा। उसने अलमारी खोलकर उसमें से एक पुरानी सी बोतल निकाली और इमरान के करीब आकर उसने उसका ढक्कन खोला और इमरान के दोनों जबड़े हाथों से भींचकर उसका मुंह खोला और फिर उस बोतल से सुनहरे रंग के चंद कतरे उसने इमरान के हलक में डाले और फिर बोतल का ढक्कन बंद करके उसने उसे बड़ी एहतियात से दोबारा अलमारी में रख दिया। उसके बाद वो टाइगर से मुखातिब हुआ। ये अभी होश में आ जाएगा, लेकिन ये वक्ती इलाज है, ज़्यादा से ज़्यादा 2 घंटे मजीद उसकी मौत रुक जाएगी, लेकिन इसके बाद उसे लाजमी मौत का मजा चखना होगा। पहाड़ी बाबा ने मुड़कर तासुब भरे लहजे में टाइगर से कहा और टाइगर के होंठ भींच गए। सागोरी, यहाँ कोई बड़ा अस्पताल तो होगा, इमरान को वहां ले जाते हैं, शायद वहां उसका मुस्तकिल इलाज हो सके, टाइगर ने बुखलाए हुए लहजे में कहा। अस्पताल वाले तो टाकिशु जहर को जानते ही ना होंगे और ये वक्ती इलाज भी दुनिया में सिर्फ मैं ही जानता हूँ, या फिर अफ्रीका के कदीम विच डॉक्टर जानते थे। ये कतरे जो मैंने इस नौजवान के मुंह में डाले हैं, इस टाकिशु सांप की कुंचली का एक मखसूस जड़ी बूटी के अर्क में जलाकर हासिल किए गए से। ये बूटी भी अफ्रीकी दलदलों में ही मिलती है और कहीं नहीं मिलती, और मुझे अफसोस है नौजवान, मौत बहरहाल अब इस आदमी के लिए मुकद्दर बन चुकी है, पहाड़ी बाबा ने कहा। उसी लम्हे एक मुलाजिम नुमा आदमी तहखाने में दाखिल हुआ। जनाब, ट्रैफिक पुलिस के अफसर आए हैं और इनका कार वालों को गिरफ्तार करना चाहते हैं, मुलाजिम ने कहा। ओह, अब वो किसी की भी बात नहीं मानेंगे, सागोरी ने पहाड़ी बाबा ने कहा और तेज तेज कदम उठाता दरवाजे की तरफ बढ़ गया। तुम सीक्रेट सर्विस की चीफ हो, ट्रैफिक पुलिस वाले तुम्हारी बात नहीं मानते, टाइगर ने गुस्सेले लहजे में कहा। यहाँ की ट्रैफिक पुलिस बराह रास्त किंग के मातहत है, किंग ने उन्हें लामहदूद इख्तियारात दे रखे हैं, इसलिए मैं मजबूर हूँ, सागोरी ने कहा। उसी लम्हे इमरान की कराहत सुनाई दी और टाइगर तेजी से इमरान की तरफ बढ़ गया। इमरान की आंखें खुल गई थी, उसके चेहरे पर मौजूद सूजन भी खासी कम हो गई थी। इमरान साहब, टाइगर ने इमरान पर झुकते हुए कहा। उसकी आंखें आंसुओं से लबरेज हो गई थी। क्या हो गया है तुम्हें, रो क्यों रहे हो? इमरान ने हैरत भरे अंदाज में उठने की कोशिश करते हुए कहा। तुमने फ़ोन पर मेरा मजाक उड़ाया था, लेकिन मैं तुम्हें मुआफ़ कर चुकी हूँ और मुझे अफसोस है कि पहाड़ी बाबा भी तुम्हारी मौत का सिर्फ वक्ती तौर पर रोक सका है, सागोरी ने भी अफसोस भरे लहजे में कहा। वक्ती तौर पर मौत को रोक सका है? किस में इतनी जुर्रत है कि मौत को रोक सके? ये मैं कहाँ हूँ? इमरान ने उठकर बैठते हुए इधर उधर देखकर हैरत भरे अंदाज में कहा और जवाब में टाइगर ने इमरान की सुई लगने से लेकर यहाँ तक पहुँचने और फिर पहाड़ी बाबा के इलाज करने और उसकी ये बात कि ये इलाज ज़्यादा से ज़्यादा 2 घंटे तक कारआमद हो सकता है समेत पूरी तफसील बता दी। उसी लम्हे वो पहाड़ी बाबा भी सीढ़ियाँ उतर कर वापस आ गया। तुम्हें होश आ गया नौजवान? लेकिन वेरी सॉरी, इससे ज़्यादा मैं कुछ ना कर सकता था और अब भी तुम बर वक्त पहुँच गए। अभी ये जहर तुम्हारी उंगलियों के पोरों तक ना पहुँचा था, वरना शायद ये वक्ती इलाज भी बेकार हो जाता, पहाड़ी बाबा ने तासुब भरे लहजे में कहा। आपका बेहद शुक्रिया जनाब, टाइगर ने मुझे बताया है कि मुझे टाकिशु जहर वाली सुई मारी गई, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। उसके लहजे में इस बार इत्मीनान था, जैसे उसे 2 घंटों बाद मौत की नहीं बल्कि जिंदगी की खबर दी गई हो। और सागोरी और पहाड़ी बाबा दोनों हैरत से इमरान को देखने लगे कि वो यकीनी मौत की खबर सुनने के बावजूद इस कदर इत्मीनान से बात कर रहा है। हाँ, इसके मुतालिक भी सिर्फ मैं ही जानता हूँ, अगर तुम्हें कहीं और ले जाया जाता तो शायद अब तक तुम हलाक भी हो चुके होते, पहाड़ी बाबा ने सर हिलाते हुए कहा। आपका नाम शायद प्रोफेसर मालगाट रो है, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और पहाड़ी बाबा इमरान की बात सुनकर बेख्तियार उछल पड़ा। ओह,
تم میرا نام کیسے جانتے ہو؟ جبکہ یہاں تو سب مجھے پہاڑی بابا کہتے ہیں۔ پروفیسر کے لہجے میں بے پناہ حیرت تھی۔ آپ کے زہروں کے سلسلے میں مضامین جو انٹرنیشنل اینٹی پوائزن سوسائٹی میگزین میں شائع ہوتے رہے ہیں میں پڑھتا رہا ہوں، اور آپ کا فوٹو بھی ایک مضمون کے ساتھ میں نے دیکھا تھا، لیکن مجھے یہ معلوم نہ تھا کہ آپ یہاں آٹار میں رہتے ہیں۔ بہرحال آپ سے مل کر مجھے بے حد مسرت ہوئی، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ آپ افریقہ کے مشہور وچ ڈاکٹر ہانا ٹو کے ساتھ افریقہ میں طویل عرصے تک رہے ہیں، اور وہاں آپ نے راگوسو زہر پر واقعی قابل قدر تحقیقات کی تھی۔ اوہ، تم ہانا ٹو کو جانتے ہو اتنی اچھی طرح، تم مجھے لمحہ بلمحہ حیران کرتے جا رہے ہو۔ کیا نام ہے تمہارا؟ پروفیسر کے لہجے میں بے پناہ حیرت تھی۔ میرا نام علی عمران ہے اور میں پاک ایشیا میں رہتا ہوں، اور آپ کی شاید طویل عرصے سے ہانا ٹو سے ملاقات نہیں ہوئی، ورنہ آپ کو معلوم ہوتا کہ ٹاکیشو زہر کا حتمی علاج دریافت کیا جا چکا ہے، اور یہ علاج نہ صرف ٹاکیشو زہر کا علاج ہے بلکہ یہ کینسر کے علاج میں بھی خاصا کارآمد ثابت ہو رہا ہے۔ عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ ٹاکیشو کا حتمی علاج؟ او نہیں، یہ تو ممکن ہی نہیں ہے۔ پروفیسر کی حالت واقعی دیکھنے والی تھی۔ موت زندگی تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، لیکن میں سچ کہہ رہا ہوں، اب ٹاکیشو زہر ناقابل علاج نہیں رہا، اور آپ شاید سن کر حیران ہی ہوں گے کہ ٹاکیشو کا حتمی علاج ریوولا بوٹی کا رس ہے۔ ریوولا بوٹی کو تو آپ جانتے ہوں گے، تھوہر کی نسل کی بوٹی جس کے کانٹوں کی نوک سبز اور باقی کانٹا گہرے سرخ رنگ کا ہوتا ہے۔ عمران نے کہا۔ اوہ، ریلوا، ہاں اچھی طرح جانتا ہوں، لیکن وہ تو آربیٹ قسم کی زہروں کا تریاک ہے۔ ٹاکیشا تو اس قسم سے بالکل مختلف ہے، پروفیسر نے کہا۔ آربیٹ نسل کی زہروں کا تریاک اس کے کانٹوں سے بنایا جاتا ہے، جبکہ اصل بوٹی کا رس B5 گروپ کا تریاک ہے، اور ٹاکیشو B5 گروپ کا سب سے تیز ترین زہر ہے۔ عمران نے کہا۔ B5 گروپ کے زہر صرف بے حسی پیدا کرتے ہیں، لیکن ان سے موت واقعہ نہیں ہوتی۔ بہرحال ریلوا بوٹی تو میرے پاس موجود ہے، پروفیسر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ مجھے یقین تھا کہ آپ جیسے ماہر کے پاس ریلوا لازماً موجود ہوگی، اگر آپ کو تکلیف نہ ہو تو اسے لے آئیں، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اوہ، تکلیف کیسی؟ اگر واقعی ایسا ہے تو پھر یہ میری زندگی کا سب سے حیرت انگیز واقعہ ہے، پروفیسر نے کہا اور تیزی سے مڑ کر دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ تم تو زہروں کے ماہر ہو، ساگیری کے لہجے میں بے پناہ حیرت تھی۔ زہروں کا ماہر نہیں بلکہ زہر پروف ہوں، اس لیے کہ میرے دل میں ایک ایسا زہر سرایت کر چکا ہے جس کا علاج ہی نہیں۔ آدمی جنگلوں اور ویرانوں میں سر پٹک پٹک کر مر جاتا ہے، اس زہر کی موجودگی میں بھلا ٹاکیشو جیسا زہر بھلا میرا کیا بگاڑ سکتا ہے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ کون سا زہر ہے؟ میں نے تو زہروں میں ماسٹر ڈگری حاصل کی ہوئی ہے، میں نے تو ایسے زہر کے متعلق آج تک نہیں سنا کہ جس کا شکار ویرانوں اور صحراؤں میں سر پٹک پٹک کر مرتا ہے، ساگوری نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ زہر عشق کہتے ہیں اس کو، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ زہر عشق؟ کیا مطلب؟ یہ کون سا زہر ہے؟ ساگوری عمران کی بات سمجھ نہ سکی تھی، جبکہ ٹائیگر کے لبوں میں بے اختیار مسکراہٹ آ گئی، جب سے عمران نے پروفیسر کے ساتھ بحث کرتے ہوئے بتایا تھا کہ ٹاکیشو زہر کا حتمی علاج موجود ہے۔ ٹائیگر کے چہرے پر اطمینان کی تاثرات نمودار ہونے لگے تھے۔ بس آغاز ایسے ہی اکٹھے ہنسنے اور انجام ویرانوں اور جنگلوں میں سر پٹکنے پر ہوتا ہے، عمران نے کہا، اور ٹائیگر تو بے اختیار شرمندہ سے انداز میں سر جھکا لیا، جبکہ ساگوری کا ایک بار پھر کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ وہ اب بڑی عجیب سی نظروں سے ٹائیگر کی طرف دیکھنے لگی تھی۔ یہ پتھر ہے عمران صاحب، اس پر کسی زہر کا اثر نہیں ہو سکتا۔ توبہ توبہ، جس طرح اس نے کار دوڑائی اور جس قدر سرد لہجے میں یہ راستے میں مجھے ڈانٹتا رہا، مجھے تو اب بھی سوچ کر خوف سے پھر پریاں آنے لگتی ہیں۔ ساگوری نے بڑی میٹھی نظروں سے ٹائیگر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اور عمران بے اختیار ہنس پڑا، جبکہ ٹائیگر نے منہ دوسری طرف کر دیا۔ اس کے چہرے پر ایسی شرم تھی جیسے کوئی کنواری لڑکی اپنی شادی کے بارے میں سن کر شرماتی ہے۔ میرا خیال ہے زہر کا اثر الٹا ہونے لگ گیا ہے، آخر جدید دور ہے، عمران نے کہا۔ الٹا؟ کیا مطلب؟ ساگوری نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ چھوڑو ساگوری، عمران صاحب تو بس ایسے ہی باتیں کرتے رہتے ہیں۔ اتنی دیر میں پروفیسر صاحب آ گئے۔ میں نے اسے باقاعدہ کاشت کر رکھا ہے اور میں تازہ بوٹی لے آنا چاہتا تھا، اس لیے مجھے کچھ دیر ہو گئی، پروفیسر نے معذرت بھرے لہجے میں کہا۔ ٹائیگر، اسے کاتنا چاقو سے کاٹو اور اس کے رس کی 10-12 قطرے میرے حلق میں ٹپکا دو، عمران نے ٹائیگر سے مخاطب ہو کر کہا۔ اوہ نہیں، میں خود یہ کام کروں گا، پروفیسر نے کہا، اور پھر میز کی سائڈ میں موجود ایک خانہ کھینچ کر اس نے کھولا۔ اس میں مختلف شکلوں کے تیز دھار چاقو اور نشتر موجود تھے۔ پروفیسر نے پتلے پھل والا چاقو اٹھایا،
इमरान इस दौरान मेज पर दोबारा लेट चुका था। उसने मुंह खोल दिया और प्रोफेसर ने रीलवा बोटी को उसके मुंह के करीब रखकर चाकू से उसे गूदना शुरू कर दिया। चंद लम्हों बाद गहरे समसरंग के कतरे रीलवा के तने से टपकने लगे जो सीधे इमरान के हलक में उतर गए। प्रोफेसर मुसलसल चाकू से बूटी के तने को गूदने में लगे रहे और सब्ज रंग के सियाल के कतरे इमरान के हलक में टपक रहे थे। जब 10 कतरे इमरान के हलक में चले गए तो इमरान ने हाथ के इशारों से प्रोफेसर को बूटी हटाने के लिए कहा। फिर देखते ही देखते इमरान के मसामों में से पसीना उमड़ने लगा। फिर आहिस्ता आहिस्ता इसमें कमी आती गई। टाइगर ने देखा कि अब आने वाले पसीने का रंग पहले से हल्का था। पसीना अब पानी बनकर मेज पर टपकने और फिर नीचे बहने लगा। तकरीबन आधे घंटे तक मुसलसल पसीना बहता रहा। इस दौरान इसका रंग हर लम्हा पहले से हल्का होता गया और आखिर में शफाफ पसीना आने लगा। और चंद लम्हों बाद जब पसीना निकलना खत्म हो गया तो इमरान ने आंखें खोल दी। उसके चेहरे पर अब सूजन वगैरह यकसर खत्म हो गई थी। हैरत अंगेज, इंतहाई हैरत अंगेज। मैं वाकई ही खुशकिस्मत हूं कि मेरी तुम जैसे जहरों के आलम से मुलाकात हुई है। सागोरी, मैं तुम्हारा शुक्रगुजार हूं। ये मेरे नज़दीक ये लम्हात मेरी ज़िंदगी के सबसे मुसरत अंगेज और कीमती लम्हात हैं। प्रोफेसर ने मुसरत से कपकपाते हुए लहजे में कहा। और मैं आपका शुक्रगुजार हूं प्रोफेसर कि आपने मेरे लिए इस कदर तकलीफ की। अब अगर थोड़ी सी और तकलीफ करें तो मुझे पानी पिलवा दें, सख्त प्यास लग रही है। इमरान ने आंखें खोलते हुए कहा। ओह हाँ, इस कदर पसीने की वजह से प्यास तो लगनी है। ठहरो, मैं तुम्हें दूध ला देता हूँ, प्रोफेसर ने कहा। आप तकलीफ ना करें बाबा, मैं जाकर ले आती हूँ, सागोरी ने कहा और तेजी से मुड़कर दरवाजे की तरफ बढ़ गई। इमरान अब उठकर बैठ गया। टाइगर का चेहरा मुसरत से फूल की तरह खिल उठा था। उसके चेहरे पर मौजूद मुसरत देखकर यही ख्याल आया था जैसे इमरान के बजाय उसकी जात को जिंदगी की नवीद मिली हो। मेज पर रखे हुए फोन की घंटी बजी। मेज की दूसरी तरफ बैठे हुए लॉरेंस ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस सर, लॉरेंस के लहजे में बेपनाह वकार था। रोसो बोल रहा हूँ जनाब, अटान से जैकब की कॉल है और वो सिर्फ आपसे बात करना चाहता है। दूसरी तरफ से मौतबाना लहजे में कहा गया। जैकब की कॉल? फ्लिप ने क्यों कॉल नहीं की? बात कराओ फौरन, सर लॉरेंस ने होंठ चबाते हुए कहा और उनकी आंखों में खदशात के साए रेंगने लगे। हेलो, जैकब बोल रहा हूँ बॉस, अटान से। चंद लम्हों बाद एक भारी सी आवाज सुनाई थी। यस, क्या बात है? फ्लिप कहाँ है? उसने क्यों कॉल नहीं की? सर लॉरेंस ने तेज लहजे में कहा। बॉस, फ्लिप हलाक हो गए हैं जनाब, इसलिए मैं कॉल कर रहा हूँ। दूसरी तरफ से जैकब के लहजे में गहरे अफसोस का अंसर शामिल था। फ्लिप हलाक हो गया? क्या कह रहे हो तुम? फ्लिप कैसे हलाक हो सकता है? सर लॉरेंस ने बुरी तरह चीखते हुए कहा। मैं दुरुस्त कह रहा हूं जनाब, उनकी मशक शदा लाश खुफिया अड्डे से मिली है, जबकि उनके 2 और साथियों की लाशें उनकी ही रेस पिस्टल से कोयला की सूरत में तब्दील हुई मिली हैं, जैकब ने जवाब दिया। Like, comment, share, press the bell icon